तहरीक इंसाफ का कान्हा में जलसा, पार्टी परचमों की बहार, कारकुनान का जोशो खरोश दीदनी, सलमान अकरम राजा, अहमद खान बुचर, शौकत बसरा, रेहान डार, आलिया हमजा, जमशेद अस्सी और दीगर रहनुमा मौजूद। रिंग रोड को बेदिया के करीब से बंद कर दिया गया। 2 किलोमीटर तक खारदार तारें लगा दी गईं। पुलिस वाटर कैनन भी जलसा गाह के रास्तों पर मौजूद। वजीर आला की हिदायत पर जलसा गाह के रास्ते खोल दिए गए। किसी कारकुन या रहनुमा को जलसे में शिरकत से नहीं रोका जा रहा। वजीर इत्तलात अज़मा बुखारी की मीडिया से गुफ्तगू, शहर के दाखिली और खारजी पॉइंट्स का दौरा, गाड़ी में मुख्तलिफ शाहराहों की सूरत हाल की वीडियोस बनाती रही। जमान पार्क अपर मॉल पर सिक्योरिटी एहलकारों से बातचीत भी की। जलसा गाह के अतराफ सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। शुरा की सिक्योरिटी के लिए 12,000 से जायद अफसरान और एहलकार ड्यूटी पर मामूर। डीआईजी ऑपरेशंस के मुताबिक खवातीन शुरा की चेकिंग के लिए 324 लेडीज एहलकार भी तैनात। दाखिली और खारजी रास्तों पर सिक्योरिटी अलर्ट, चेकिंग जारी। पंजाब हुकूमत की अदम तरजीह या ब्यूरोक्रेसी की मसरूफियात। वाल्टन रोड मंसूबा रिहायशियों के लिए मुसलसल आजमाइश बन गया। सितंबर में एक साइड मुकम्मल करने के दावे हवा हो गए। सीबीडी हुकाम और कॉन्ट्रैक्टर ने आवाम को धूल मट्टी के रहमो करम पर छोड़ दिया। वजीर आला के दौरों के बावजूद मंसूबा लटकने लगा। डिफेंस मोड की जानिब एक साइड की कारपेटिंग का काम भी नामुकम्मल। स्कूलों में 5,000 ड्राइंग टीचर की आसामियां खत्म करने का फैसला। ड्राइंग का सब्जेक्ट नहम और दहम में नहीं होता। अक्सर प्राइमरी और मिडिल स्कूलों में ड्राइंग सिखाई नहीं जाती। असातिज़ा शदीद नाराज, बोले फिजिकल और ड्राइंग टीचर्स की आसामियां खत्म की गईं तो एहतजाज करेंगे। प्रमोशन मुस्तकिली के लिए बीएड की शर्त का खात्मा। पंजाब टीचर्स यूनियन के मुतालबात की मंजूरी के लिए रैली। एहतजाजी रैली गोलबाग शादबाग से टोके वाले चौक तक निकाली गई। मुजाहिरीन ने असातिज़ा के खिलाफ हुकूमत की जालिमाना पॉलिसी को तनकीद का निशाना बनाया। तनख्वाहों की अदम अदायगी और पीएचएफ की नारवा पॉलिसियां। जुना अस्पताल में वाईडीए का एमएस ऑफिस के बाहर एहतजाज। सदर डॉक्टर हमजा नजीर ने मुजाहरे की क़यादत की। मुजाहिरीन की इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी। बोले 4 माह से हाउस ऑफिसर्स को तनख्वाहें नहीं दी गई। पंजाब यूनिवर्सिटी अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स में दाखिले। यूनिवर्सिटी मुकर्रर हदफ पूरा ना कर सकी। कम दाखिलों के बायस इंतजामिया ने दूसरे मरहले की तारीख में तोसी कर दी। मुख्तलिफ डिग्री प्रोग्राम्स में दाखिलों के लिए दरख्वास्तें 25 सितंबर तक जमा करवाई जा सकेंगी। एमडी कैट एंट्री टेस्ट के लिए सख्त इकदामात। टेस्ट के दौरान मोबाइल फोन खामोश रहेंगे। तमाम इम्तिहानी मराकज के 500 मीटर तक सर्विस मुअत्तल होगी। 12 अजला में 26 इम्तिहानी मराकज बनाए गए। 82,500 उम्मीदवार इम्तिहान में शामिल होंगे। रेलवे के मुसाफिरों के लिए अच्छी खबर। एसी और पैसेंजर ट्रेन किरायों में 10% कमी। रेलवे के कुल मुसाफिरों का सिर्फ 20% रियायत का फायदा उठाएंगे। मेल एक्सप्रेस इकोनॉमी क्लास के मुसाफिरों की बड़ी तादाद रियायत से महरूम रहेगी। नोटिफिकेशन जारी। पंजाब पुलिस में अफसरान का काल पड़ गया। अफसरान की कमी के बायस हाजिया ऑफिस वीरान हो गया। करोड़ों के अखराजात लगाकर दफातर बना दिए गए मगर ऑफिसर दस्तयाब नहीं। 2 एडिशनल आईजीज, 5 डीआईजीज, 6 एआईजीज की अहम सीटें खाली। एक अफसर को मुतअद्दिद चार्ज देकर काम चलाया जाने लगा। अफसरान की अदम दस्तयाबी से माली मामलात और दीगर महकमाना अमूर शदीद मुतासिर। मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन का शहर को तजावुजात से पाक करने का ऐलान। सीओ एमसीएल अली अब्बास बुखारी की ज़ेर सदारत रेगुलेशन ब्रांच का इजलास। रिहायशी इलाकों से मवेशियों के इनखला, झुग्गियों का खात्मा और तजावुजात माफिया के खिलाफ कार्रवाई होगी। 3 जोन्स पर मुश्तमिल टीमें तश्कील दे दी गई। जमात इस्लामी की मेंबर साजी मुहिम मुल्तान चुंगी, अमान प्लाजा, जोहर टाउन, चुंग रायवन में कैंप लगाया गया। अमीर जमात इस्लामी गरबी लाहौर अब्दुल अजीज आबिद ने कैंपों का दौरा किया। शहरियों की बड़ी तादाद ने जमात इस्लामी में मेंबरशिप इख्तियार की। लाहौर हाईकोर्ट बार में बिलावल भुट्टो की सालगिरह तकरीब। पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखने वाले वकला ने सालगिरह का केक काटा। कमर अब्बास, खुरम ज़िया भट्टी, खुरम रज़ाक खलील समेत
دیگر کی شرکت پیپلز پارٹی شعبہ خواتین لاہور کے صدر نرگس خان نے بھی سالگرہ تقریب کا اہتمام کیا. رکن قومی اسمبلی سمینہ خالد گھورکی کی شرکت. لاہور چیمبر الیکشن مہم کا آج آخری روز. پیاف پائونیئرز پروگریسو الائنس کی انتخابی مہم اختتامی مراحل میں. قافلہ لبرٹی مارکیٹ پہنچ گیا. محمد علی میاں انتخابی مہم کی قیادت کر رہے ہیں. طاہر منظور چودھری، شاہد نذیر، ذیشان سہیل ملک احد امین، کرامت آوان، احسن شاہد اور دیگر شامل. پیاف پائونیئرز اینڈ پروگریسو الائنس کے اعزاز میں تقریب. ٹاؤن شپ انڈسٹریل ایریا ایسوسی ایشن نے اہتمام کیا. امیدواروں کو استقبالیہ دیا گیا. چیئرمین الائنس میاں انجم نثار، ظفر محمود، عدنان بٹ، محمد علی میاں، علی حسام، عدیل بھٹا شریک ہوئے. میاں انجم نثار بولے، آج انتخابی مہم کا آخری دن ہے. اپنے گھر آیا ہوں، کسی کو الیکشن سے بھاگنے نہیں دیں گے. الخدمت فاؤنڈیشن ریجن لاہور کے زیر نگرانی روڈ سیفٹی سیمینار. مہمان خصوصی ٹریفک پولیس انسپکٹر فرخندہ ذیشان موجود تھیں. نائب صدر الخدمت فاؤنڈیشن ڈاکٹر مشتاق مانگٹ، محمد سلیم بھی بطور مہمان خصوصی تھے. تمام شرکاء نے اس آگاہی مہم کو سراہا. جامعہ عروۃ الوثقی چندرائے روڈ پر وحدت امت کانفرنس. علامہ سید جواد نقوی کی زیر صدارت کانفرنس منعقد کی گئی. سفیر اسلامی جمہوریہ ایران رضا امیری مقدم کی خصوصی شرکت. ڈی جی خان فرہنگ ایران ڈاکٹر اصغر مسعودی، علامہ مفتی شاہ حسین گردیزی کی بھی شرکت. پنجاب انسٹی ٹیوٹ آف نیورو سائنسز کے زیر اہتمام الزائمر کا دن منایا گیا. پروفیسر آصف بشیر نے کہا، مردوں کی نسبت خواتین زیادہ الزائمر کا شکار ہیں. تقریب میں پروفیسر محسن ظہیر، قاسم بشیر، اطہر جاوید، سائرہ بلال، احسن نعمان، ڈاکٹر فائزہ اطہر سمیت پیرا میڈیکل سٹاف نرسز کی شرکت. سیشن کورٹ مسجد میں محفل عید میلاد النبی. خطیب سیشن کورٹ قاری محمد مدثر شہزاد نے خطاب کیا. نعت حاجی حاکم علی نقشبندی اور وحید شاہ نے پڑھی. تقریب میں محمد مشتاق ایڈوکیٹ، ملک جعفر محمود، امجد سعید، میاں عباس اور دیگر نے شرکت کی. وائس کالج گلبرگ کے زیر اہتمام محفل میلاد اور سیرت کانفرنس. چیف ایگزیکٹو حامد طارق، ایگزیکٹو ڈائریکٹر شاہدہ نعیم کی شرکت. محفل میلاد میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مختلف پہلوؤں کو اجاگر کیا گیا. طلباء نے نعتوں کے نذرانے بھی پیش کیے. دنیا بھر میں آج عالمی یوم امن منایا جا رہا ہے. پاک عرب سوسائٹی میں واقع ہیومن فرینڈز آرگنائزیشن کے ہیڈ آفس میں تقریب. مسلم مسیحی بین المذاہب قائدین نے یوم امن کی مناسبت سے کیک کاٹا. چیئرمین کل مسالک علماء بورڈ مولانا عاصم مختوم، چیئرمین ایچ ایف او ساجد کرسٹوفر سمیت دیگر کی شرکت. لاہور عجائب گھر میں عالمی یوم سیاحت کی مناسبت سے پینٹنگ نمائش کا افتتاح. سری لنکن فنکار معین سعید اور بلال کی جانب سے فن پارے آویزاں کیے گئے. نمائش کا افتتاح ڈائریکٹر نبیلہ عرفان اور جمی انجینئر نے کیا.